आज भी मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है? जी बच्चों, आज भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है, क्योंकि हम इसको किस्से को सेकंड सुनाते पार्ट रहे हमने हैं। भी पढ़ लिया। पर हाँ, सेकंड पार्ट भी आपने सुना था, अब मैं इसका दूसरा हिस्सा आपको सुना रही हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में हम कहाँ तक थे? वो बकरियों को जो जो लड़कियां पानी थी, पिलाया था, पानी फिर पिलाया वो था। उनके घर आ गए। बिल्कुल इनके घर आए। फिर उनके ना बाबा से मुलाकात हुई। जी उन बिल्कुल, लड़कियों देखिए के बच्चों को बाबा। याद है, और आप बच्चों आपको भी याद है ना मैंने कहाँ तक सुनाया था। तो आगे का किस्सा आप सुने। जब वो जो दो लड़कियां थी वो अपने घर लेके गई। जब वो घर लेके गई तो पता है उनके अब्बू कौन थे? उनके अब्बू थे हजरत शुएब अलैहिस्सलाम। वो भी अल्लाह के नबी थे। जब उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो वो पहचान गए, क्योंकि नबी मासूम होते हैं और अल्लाह ताला उन पे वही भेजता है अपने फरिश्तों के जरिए। उनको पता लग गया, सब कुछ पता लग गया कि मेरे हजरत फुफ्फो मूसा का नाम है अलैहिस्सलाम। शुएब। अच्छा, हज़रत, क्योंकि हम रखते हैं ना, हम अंबिया के नाम रखते हैं, नबियों के नाम रखते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो मेरा है, नाम नबी का नाम है मोहम्मद। माशाअल्लाह। तो इसी तरह से बच्चों जब वहाँ गए तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम थे, जो बिल्कुल बूढ़े हो चुके थे, और उन्होंने कहा कि नौजवान, तुमने मेरी बेटियों की मदद की, तुमने उनकी बकरियों को पानी पिलाया, घर का पानी भर के दिया, अब तुम खाना खाओ। इनको खाना वगैरह दिया और कहा कि तुम बताओ तुम्हें क्या उजरत चाहिए। पहचान लेते नबी को। नबी तो पहचान जाते हैं, तुम्हें क्या इसका गिफ्ट चाहिए, तुम्हें क्या इनाम चाहिए। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे, उन्होंने सारा किस्सा बयान किया। हाँ, उन्होंने सारा किस्सा बयान किया, किस तरह से मैं आया, किस तरह से मेरे ऊपर गुजरी। तो उन जो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम थे, उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम ऐसा करो कि तुम मेरी एक बेटी से शादी कर लो, एक बेटी के साथ, और मेरे पास यहाँ पर तुम कुछ अरसा रहो। उन्होंने कुछ अरसा बताया कि तुम यहाँ रहो ताकि हमारी देखभाल कर सको, क्योंकि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की 2 बेटियां ही थी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, मैं आपकी बेटी से शादी कर लेता हूँ। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शादी जो है, वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की एक बेटी से शादी हुई। ठीक है, एक बेटी से शादी हुई इनकी, 2 बेटियां थी, एक से शादी हो गई। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के साथ रहने लगे, उनके साथ उन्होंने वक़्त गुज़ारा और बहुत साल तक उनकी खिदमत की। फिर जब उनका जो एक टाइम जो था वो फ़िक्स हुआ था कि इतने साल तक आप हमारे पास रहेंगे, उसके बाद आप चले जाएँगे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो बनी इसराइल की याद आने लगी, उन्होंने कहा कि वो वहाँ से आए हुए थे ना, तो उन्होंने कहा कि अब मैं जाता हूँ वहाँ पर, देखता हूँ कि लोगों को मैं याद हूँ या मैं नहीं हूँ। और एक शख्स जो था वो मुझसे कत्ल हो गया था, और अनजाने में उसका इंतकाल हो गया था, कत्ल हो गया था। फिर उन्होंने अल्लाह ताला से दुआएं भी की और अल्लाह ताला से माफ़ी भी मांगी, और इस तरह से वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत करने लगे, उनकी बकरियां चराने लगे। और उनके पास बकरियां चराने के पास एक अस्सा होता है ना, एक लकड़ी सी होती है, उससे वो पत्ते झाड़ते थे, उसी से बकरियां चराते थे। वो अपने साथ ही रखते थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, तो वो साथ ही होता था इनका। फिर उन्होंने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से इजाज़त ली बहुत अरसे के बाद कि अब मैं जाता हूँ बनी इसराइल, और मैं वहाँ जाके देखता हूँ कि क्या हालात हैं। फिर उनकी जो बीवी थी, जो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी थी, उनको लेकर वो रवाना हुए। उन्होंने अल्लाह हाफ़िज़ किया और वहाँ पे वो रवाना हुए, वो चले। वो जाते गए, चलते गए, तो फिर वो जाते गए तो उनकी जो बीवी थी, उनको किसी चीज़ की ज़रूरत हुई, उनको रोशनी की ज़रूरत हुई, या उनको किसी आग की, ये अभी रिवायतों से पता नहीं है कि वो कोई सर्दी का मौसम था, क्या था, इसका मुझे तफ़सील से नहीं पता। लेकिन उनको आग की ज़रूरत हुई, उनको कोई गर्मी की कुछ इस तरह से ज़रूरत हुई। तो उन्होंने अपनी बीवी को कहा कि तुम ठहरो, मुझे सामने से कोई आग जलती हुई नज़र आ रही है, मैं वहाँ से लेके आता हूँ, हो सकता है यहाँ कोई रहता हो, लकड़ियाँ हों, तो मैं तुम्हारे पास लेके आता हूँ। तो वो जैसे ही गए वहाँ पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, तो वहाँ देखा कि रोशनी के करीब गए, जैसे ही वहाँ पे करीब गए, तो वहाँ पर आपको पता है क्या हुआ? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक आवाज़ आई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक आवाज़ आई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम डर गए, परेशान हो गए। पता है बच्चों वो आवाज़ किसकी थी? वो आवाज़ थी हमारे अल्लाह ताला की। अल्लाह ताला की आवाज़ थी, इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है कलीमुल्लाह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से बातें की हैं, डायरेक्ट बातें की हैं। कितना बड़ा शर्फ है उनको। अल्लाह ताला ने बोला कि ए मूसा, मैं हूँ तुम्हारा रब, मैं अल्लाह हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत डर गए। उन्होंने कहा तुम डरो नहीं, अपनी जूतियाँ बाहर उतार दो। उन्होंने अपनी जूतियाँ उतारी और फिर वो अल्लाह ताला से हम कलाम हुए। हम कलाम का मतलब पता है क्या होता है? अल्लाह ताला से उन्होंने बातें की।
انہوں نے اللہ تعالیٰ ہم سے اللہ باتیں کی. تعالیٰ سے باتیں کرنا چاہتے لیکن نماز سے اور قرآن سے. بالکل صحیح کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر آپ مجھ سے باتیں کرنا چاہتے ہو تو آپ نماز پڑھو اور دعا کرو. تو ہم اور اللہ تعالیٰ سے قرآن باتیں پڑھو. کرتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ سے باتیں کروں, اللہ تعالیٰ آپ سے باتیں کریں, تو آپ قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھو. اس طرح سے کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے باتیں کرتے ہیں. تو اس طرح اللہ تعالیٰ کی جو اگر بات ہم چیت, قرآن اور تسبیح اور نماز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم سے باتیں بھی کریں گے اور ثواب بھی ملے گا. بالکل, کیونکہ آپ جو بھی سوچتے ہیں بچوں, آپ جو بھی باتیں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو سب پتہ ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا, اللہ تعالیٰ نے کہا اگر آپ 2 لوگ باتیں کرتے ہو تو تیسرا میں ہوں, اگر آپ 3 لوگ باتیں کرتے ہو تو چوتھا میں ہوں. صحیح, اگر آپ اکیلے میں بات کرتے ہو, اکیلے ہی کچھ ایسے بڑبڑاتے ہو, کچھ بولتے ہو, تو دوسرا میں ہوں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہر وقت موجود ہے. تو وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے باتیں کی. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے باتیں کی. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا, پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو کہا کہ میں ڈرتا ہوں کیونکہ میں نے بنی اسرائیل کا ایک آدمی تھا, اس کو میرے ہاتھ سے قتل ہو گیا. تو اللہ پاک نے بولا کہ مجھے سب پتہ ہے, اللہ کو تو سب پتہ ہے, اللہ کے تو وہ نبی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ اے موسیٰ تم جاؤ وہاں پر, اور میری احکام ہے, جو سیدھے راہ کی باتیں ہیں, جو دین اسلام کی باتیں ہیں, اسی سے چھپ جائیں, لیکن اللہ تعالیٰ تو ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہاں پہ بھی ہم کوئی اور نہ دکھے, اللہ تعالیٰ ضرور دیکھ رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں آپ کو ہر جگہ دیکھ رہا ہوتا ہوں. آپ اندھیرے میں چلے جاؤ, آپ گھاٹیوں میں غفاؤں میں چلے جاؤ, اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے. پھر بچوں کیا ہوا کہ حضرت, جو ہم نہیں کر سکتے وہ اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں. بالکل اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے محبت ہے ہماری, اللہ ہم سے محبت زیادہ اللہ کرتا ہے. تعالیٰ جو کہتے ہیں ہو جا, وہ ہو جاتا ہے. اللہ کون تعالیٰ کہتا ہے بس پھر صرف کن کہتے ہیں تو ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. تم ہو جا. ہاں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے, جو ہمارے لیے نہیں ہوتا اس پہ ہمیں صبر دے. پھر کیا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ سے بات چیت کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب تمہیں بنی اسرائیل کے پاس جانا پڑے گا, وہاں پہ جا کے تم ان کو بتاؤ, تم ان کو سیدھی راہ دکھاؤ, اللہ تعالیٰ کس چیز سے ناراض ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کس سے خوش ہوتا ہے, اور لوگوں کی مدد کرو جو وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے, فرعون جو ظلم کر رہا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو کہ میں کس طرح سے کروں, وہ لوگ میری بات نہیں مانتے, میں کیا کروں, مجھے کوئی ایسی چیز دو, اللہ تعالیٰ آپ مجھے کچھ ایسا معجزہ دیں, کچھ دیں وہ مجھ پہ یقین کریں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اپنا جو دایاں ہاتھ ہے وہ اپنے ہاتھ اندر ڈالو, صحیح ہے, یہاں پر رکھو اور اس کو باہر نکالو. جیسے ہی باہر نکالو تو وہ وائٹ ہو گیا, چمکنے لگا, سفید چمکنے لگا. یہ معجزہ ہے, اور معجزات صرف اللہ تعالیٰ نبیوں کو دیتے ہیں. ٹھیک ہے بچوں, معجزات کا مطلب کیا ہوتا ہے, جو کوئی نہ کر سکے, دنیا میں کوئی میجک نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو, اور ایسا معجزہ جو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ معجزہ اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو دیتے ہیں تاکہ وہ کسی قوم کے پاس بھیجے. جو اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں وہ پوری دنیا نہیں کر سکتی, کوئی بھی نہیں کر سکتا, اللہ ہی معجزہ عطا فرماتے ہیں. پھر کیا ہوا کہ اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے. تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ میرے ہاتھ میں تو یہ ڈنڈی ہے, چھڑی ہے, لکڑی ہے, عصا ہے. تو کہا کہ اس سے, تو حضرت موسیٰ نے کہا اس سے میں بکریاں چراتا ہوں, اس سے میں پتے جھاڑتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے بولا اس کو پھینک دو, پھینکو. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جیسے ہی پھینکا, جب اللہ تعالیٰ سے باتیں ہو رہی تھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی, تو جیسے ہی پھینکا تو وہ جو تھا بہت بڑا سانپ بن گیا, اژدہا بن گیا, بہت بڑا. حضرت موسیٰ ڈر گئے. اللہ تعالیٰ نے کہا اے موسیٰ ڈرو نہیں, کچھ نہیں ہوگا. کچھ بھی نہیں کر رہا. ہاں, اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ تعالیٰ کے حکم سے تھا سانپ. بالکل, تم اس کو اٹھاؤ. ظاہر ہے حضرت موسیٰ تو ڈر گئے نا, اتنا بڑا سانپ کہاں سے آ گیا. اللہ تعالیٰ نے کہا وہ انسان تھے تو ڈر ہی جائیں گے نا, اللہ کے نبی تو ہیں لیکن انسان ہے, وہ ڈر گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اس کو اٹھا لو, کچھ نہیں ہوگا. پھر حضرت موسیٰ نے اٹھا لیا اس کو, جیسے اٹھایا تو وہ ویسے ہی عصا بن گیا, ان کی لکڑی بن گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. اللہ تعالیٰ نے ان کو 2 معجزے دیے. ایک تو معجزہ دیا تو ان کا ہاتھ جو تھا وہ اپنے سفید ہو جاتا تھا, وہ اپنے انڈر آرم میں رکھتے تھے, باہر نکالتے تھے تو ان کا ہاتھ جو تھا وائٹ ہو جاتا تھا, چمکتا ہوا, جیسے روشنی نہیں آتی, سانپ بن جاتا تھا. تو 2 معجزے دیے, لکڑی بن جاتی لیکن ہاں بالکل, تو 2 معجزے دیے. اللہ نے ان کو پاور دی, اللہ نے ان کو پاور دی دوسروں کو دکھانے کے لیے. غرور بھی نہیں کرتے تھے, کیونکہ وہ ان لوگوں کے لیے تھی جو ایمان نہیں لاتے, اللہ کو نہیں مانتے. حضرت موسیٰ کو یا کسی بھی نبیوں کو
अल्लाह का नबी नहीं मानते, वो अल्लाह जो का अल्लाह बंदा नहीं ताला ने मानते। ऐसे पावर सिखाई थी मूसा अलैहिस्सलाम को, जो गुनाह करते हैं ना उनके लिए सांप बना था। बिल्कुल ऐसा ही है। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 2 मौजज़ात अता किए, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की तरफ गए, फिर वहाँ क्या हुआ, कितनी परेशानियाँ इनको देखनी पड़ी, फ़िरौन ने क्या-क्या ज़ुल्म ढाए बनी इसराइल पर, हज़रत मूसा पर और उनकी कौम ने क्या-क्या हरकतें की और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या दुआएँ की अल्लाह ताला से, ये सारा किस्सा इंशाअल्लाह मैं आपको दूसरे एपिसोड में सुनाऊँगी। यहाँ तक आप हमें इजाज़त दीजिए। आज का किस्सा, आज की रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आई होगी और बच्चों की बहुत ही छोटी-छोटी मासूम सी बातें, वो भी आपको अच्छी लगी होंगी। बस हम चाहते हैं कि हम छोटी-छोटी सी नेकियाँ आप तक पहुँचाएँ, किसी को भी हमारी नेकी से फ़ायदा हो जाए और आप भी इस तरह से नेकियाँ करें, दूसरों को नेकियाँ करने की हिदायत दें और हमारा प्रोग्राम देखते रहें। हमें दीजिए इजाज़त।